साथ मैं हूँ शमजा साबिर और मैं हूँ सैयदा अदीबा हुसैन। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। बहीरा अरब में समुद्री तूफान के कराची साहिल पर असरात। केटी बंदर समेत सिंध की साहिली पट्टी पर मूसलाधार बारिश। तूफानी हवाओं ने माहीगीरों की बस्ती को शदीद नुकसान पहुंचाया। बोट और कश्तियों को नुकसान। कई झोंपड़ियां, दरख्त उखड़ गए। बिजली का खंभा गाड़ी पर गिर गया, जिससे इलाके में बिजली मुअत्तल। महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची शहर में गरज चमक और मूसलाधार बारिशों का सिलसिला 3 अक्टूबर तक जारी रहेगा। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे पर कौमी असम्बली इजलास में अरकान असम्बली फिर सरापा एहतजाज। ऐवान का बाइकॉट इजलास गैर मुआयना मुद्दत के लिए मुलतवी। नून लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने कहा, हुकूमत सवालात के जवाबात क्यों नहीं दे रही। विफाकी वजीर खजाना शौकत तरीन की अपनी मंतक। बोले, अवाम को मछली देंगे नहीं, पकड़ना सिखाएंगे। IMF के पास जामे मंसूबे लेकर जाएंगे। पेट्रोलियम लीवी 2.5 रुपए है, इसके लिए हमने 600 अरब मुख्तस किए। वजीर खजाना ने कहा कि पेट्रोलियम कीमतों के हवाले से खित्ते में हम 17 नंबर पर रहे। दीगर ममालिक के मुकाबले में पाकिस्तान में कीमतें कम हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर गनगरज। बोले, अवाम तारीखी महंगाई की आग में जल रही है, कीमतों में इजाफे को मुस्तरद करते हैं। हुकूमत के लिए पेट्रोलियम मसनूआत पर टैक्स और महसूलात आमदनी का अहम जरिया बन चुके हैं। बिजली तकसीम कार कंपनियों की जानिब से सारिफीन से 1 माह से जायद दिनों का बिलिंग स्कैंडल। नेपरा ने मामले की तस्दीक करते हुए जिम्मेदार कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। जराये के मुताबिक मुल्तान इलेक्ट्रिक कंपनी ने तो इंतहा कर दी। रहीम यार खान में 52 दिन के बिल वसूल किए जाने का इंकशाफ। इरकान असम्बली के 60 रोज में हल्फ लाजमी करार देने का सदारती ऑर्डिनेंस। नून लीग की दरखास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस अतहरुल्लाह ने रिमार्क्स में कहा, अदालत को नहीं, पार्लियामेंट को अपने इख्तियारात इस्तेमाल करने चाहिए। लाहौर एहतसाब अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत। हमजा शहबाज समेत दीगर मुल्जमान अदालत में पेश। शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज पर फर्द जुर्म आयद। अदालत ने शहबाज शरीफ की आज की हाजिरी मौफी की दरख्वास्त मंजूर कर ली। सऊदी अरब ने उम्रा ज़ायरीन की रोजाना की तादाद बढ़ाकर 1 लाख कर दी। वजारत हज और उम्रा के मुताबिक मस्जिद अल हराम में नमाजियों की रोजाना की तादाद में इजाफा। ये तादाद 60,000 कर दी गई। हुक्काम का कहना है कि उम्रा करने वालों की सहूलत के लिए मजीद ट्रैक्स तैयार कर लिए गए। सफों में भी गुंजाइश पैदा कर दी जाएगी। भारतीय फौज की कश्मीरियों पर जालिमाना बर्बरियत जारी। एक कश्मीरी नौजवान शहीद। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक भारतीय फौज ने शोपियां में सर्च ऑपरेशन किया। जराये के मुताबिक गुज़श्ता माह मकबूजा कश्मीर में 14 कश्मीरियों को शहीद किया गया। अफगानिस्तान स्मगल की जाने वाली लाश किसकी थी? पेशावर पुलिस ने खोज लगा लिया। CCPO अब्बास एहसन का कहना है, लाश कराची के इलाके सचल से लापता उमर फारूक की है। मकतूल को अगवा करके दोस्त ने 1 करोड़ रुपए तावान का मुतालबा किया था। उमर फारूक को उसके दोस्त ने कत्ल करके लाश बजरिया ट्रक काबुल रवाना की थी। जर्मनी में शदीद अलील अदाकार उमर शरीफ का अमेरिका जाने का मामला। रीमा के शौहर डॉक्टर शहाब कहते हैं, उमर शरीफ को नमूनिया हो गया है। उनके डायलिसिस के बाद अमेरिका रवानगी का इम्कान है। डॉक्टर शहाब ने कहा कि उमर शरीफ अभी जर्मनी में हैं, जहां उनका इलाज किया जा रहा है। T20 वर्ल्ड कप की ट्रॉफी पाकिस्तान पहुंच गई। T20 वर्ल्ड कप ने सोशल मीडिया पर ट्रॉफी के पाकिस्तान पहुंचने की तस्वीर शेयर कर दी। पोर्ट कासिम पर हाई रेड अलर्ट जारी। समुद्री तूफान गुलाब कराची की तरफ बढ़ने लगा। हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयारियां मुकम्मल। बर्थ पर खड़े जहाजों के इंजन स्टार्ट रखने का हुक्म। तूफान की सूरत हाल में 70 किलोमीटर फी घंटा तक हवाएं चलने का इम्कान। कराची से जिव्यानी और गवादर तक साहली इलाके मुतासिर होने का शदीद खदशा। ज्यादा हवा चलने पर जहाजों को डबल और इजाफी रस्सों से बांधा जाएगा। मौसम खराब होने की सूरत में जहाजों को गहरे पानी में भेज दिया जाएगा। पहले ही महंगाई में पिसे अवाम पर हुकूमत ने एक बार फिर
पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में 8 रुपए 82 पैसे तक इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल 4 रुपए, हाई स्पीड डीजल 2, लाइट डीजल 8 रुपए 82 पैसे 3 लीटर महंगा हो गया। मट्टी के तेल की कीमत में 7 रुपए 5 पैसे इजाफा कर दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद पेट्रोल की नई कीमत 127 रुपए, हाई स्पीड डीजल 122 रुपए 4 पैसे, लाइट डीजल 99 रुपए 51 पैसे, जबकि मट्टी के तेल की कीमत 99 रुपए 31 पैसे तक पहुंच गई। हदफ से ज़ायद टैक्स जमा करने पर वजीर आजम की कौम को मुबारकबाद, FBR को कामयाब करार दे दिया। वजीर आजम इमरान खान का ट्वीट, FBR के हदफ से ज़ायद टैक्स जमा करने पर कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं। पहली समाही का हदफ 1239 अरब रुपए था। FBR ने 1395 अरब रुपए जमा किए। ये पिछले साल की आमदनी के मुकाबले में 38% ज्यादा है। सर्दियों में खाना कैसे बनाएं? हुकूमत ने LPG की कीमत में 29 रुपए फी किलो इजाफा करके कौम को नए इम्तिहान में मुब्तला कर दिया। कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जल्द जारी हो जाएगा। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की चीनी कौमी दिन पर चीनी हुकूमत, क़यादत और अवाम को मुबारकबाद। कहा, पाक चीन दोस्ती नाकाबिले तस्खीर है। ये दोस्ती आलमी बरादरी के लिए मिसाल बन चुकी है। चीन ने मुख्तसर वक्त में गुर्बत और बेरोजगारी पर काबू पाकर इक्तसादी इस्तेहकाम हासिल किया। वजीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा, तेज रफ्तार मुआशी तरक्की पसमानदा और गरीब ममालिक के लिए रोल मॉडल है। कोरोना की चौथी लहर में एक बार फिर तेजी आ गई। आज भी मोहलिक वबा 56 जाने ले गया। ताज़ा अमवात के बाद मजमूई हलाकों की तादाद 27,785 हो गई। 24 घंटों के दौरान 1,411 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए। 3,649 मरीजों की हालत तशवीशनाक। अच्छी खबर ये है, अब तक 11,70,590 मरीज सेहतयाब हुए। कोरोना वैक्सीनेशन ना करवाने वालों पर पाबंदियों का इतलाक आज से होगा। वैक्सीनेशन ना करवाने वाले अफराद फजाई सफर नहीं कर सकेंगे। शादी की तकरीबात, शॉपिंग मॉल्स, डाइन इंडोर और डाइनिंग आउटडोर के लिए भी नहीं जा सकेंगे। कोरोना के बाद डेंगू के भी बाद। खैबर पख्तूनख्वा में डेंगू के मरीजों में तेजी से इजाफा। पेशावर में डेंगू से पहली मौत। महकमा सेहत के मुताबिक डेंगू वायरस से एक खातून जान बहक हो गई। महकमा सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सूबे में 171 केसेस सामने आ गए। पेशावर के 12 इलाकों को डेंगू के लिए हाई स्पॉट करार दे दिया गया। डेंगू को किस तरह काबू किया जा सकता है? अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने वजीर आला उस्मान बुज़दार को गुर बता दिए। कहा कि डेंगू पर कंट्रोल के लिए हमारे तजुर्बात से फायदा उठाएं। उम्मीद है हुकूमत हमारे तरीकाकार पर अमल करके बीमारी पर काबू पा लेगी। मशवरा के बाद शहबाज शरीफ की अपनी तबीयत नासाज हो गई। तमाम सियासी सरगर्मियां मुअत्तल कर दी। ना करते भी FBR ने टैक्स गोशवारे जमा कराने की तारीख में तोसी कर दी। गोशवारे जमा कराने की तारीख 15 अक्टूबर तक बढ़ा दी गई। हुकाम के मुताबिक शहरियों के पुरजोर मुतालबे के बाद FBR ने गोशवारे जमा कराने की तारीख में तोसी की। इस्राइली फोर्सेस की मकबूजा इलाकों में फिर से बर्बरियत। खातून समेत मजीद 2 फलस्तीनी शहीद हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इस्राइली फौज ने मस्जिद अक्सा के पास फायरिंग करके फलस्तीनी खातून को शहीद कर दिया। मकाम इब्राहिम पर खाना काबा का अक्स। हुरमैन शरीफैन इंतजामिया ने अक्स उजागर करने के लिए तस्वीर जारी कर दी। तस्वीर में देखा जा सकता है कि सूरज की किरणें खाना काबा पर पड़ रही हैं। इसकी चमक और खाना काबा का अक्स सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। सारिफीन तस्वीर देखकर सुबहान अल्लाह का विर्द करते रहे। नेशनल T20 कप में खैबर पख्तूनख्वा के खिलाड़ी फखर जमान इंजरी का शिकार हो गए। अंगूठे पर गेंद लगने की वजह से जख्मी हुए। डॉक्टर्स का फखर जमान को 5 रोज तक आराम का मशवरा। फखर जमान अपनी टीम के लिए अगले 2 मैचेस में शरीक नहीं हो सकेंगे।
ذرائع کا کہنا ہے فخر زمان اب خیبر پختونخوا کے لیے قذافی اسٹیڈیم لاہور میں میچ کھیلیں گے۔ اکثر خبروں کی زینت بننے والے پاکستان کرکٹ ٹیم کے بلے باز عمر اکمل امریکہ چلے گئے۔ عمر اکمل نے ٹویٹر پر جاری پیغام میں کہا کہ ذاتی ملاقاتوں کے سلسلے میں امریکہ جا رہا ہوں، اگر سب اچھا ہوتا تو ہو سکتا ہے کچھ عرصہ امریکہ میں قیام کروں۔ سپورٹر سے دعا کی ضرورت ہے، امکان ہے عمر اکمل امریکہ میں کرکٹ کھیلنے کے لیے بات چیت کریں گے۔ نیوز ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے لیکن اس نیوز بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ تہذیبوں کے تصادم نے معاشرتی تناؤ کو جنم دیا۔ جیسے جیسے ہم اپنی علمی و ادبی اقدار سے دور ہوتے گئے، ہمارا معاشرتی زوال بڑھتا چلا گیا۔ کیسے ملے گا ذہنی سکون؟ واحد راستہ قائد اور اقبال کے افکار کی بازیاب، مسائل سماجی ہوں، سیاسی ہوں یا معاشی۔ آئیے مل کر محبت اور امن کی دنیا دریافت کرتے ہیں، اپنے حصے کے چراغ روشن کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں گفتگو۔ سنسنی اور خبر دونوں میں فرق، ایک افراتفری کا سبب اور دوسرا سچائی کی تلاش۔ منتخب نمائندے کیا سوچتے ہیں؟ عوامی مسائل کا ادراک ہے بھی یا نہیں؟ ایوانوں میں آنا جانا آخر حکومت کاروبار ہے کیا؟ اور ہم کریں گے سوال ایوان سلطانی کے مکینوں سے، صرف ڈسکشن ایٹ 7۔ اقتدار اور طاقت کی بحث اور الجھے سوال، سیاست کی لمحہ بہ لمحہ بدلتی بساط، ہم ڈھونڈیں گے ان سوالوں کا منطقی جواب۔ دیکھتے رہیے پروگرام سوال سے جواب تک۔ ویلکم بیک۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی وفاقی حکومت نے ایک مرتبہ پھر عوام پر پیٹرول بم گرا دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں 8.82 روپے تک اضافہ کر دیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے اضافہ، پیٹرول کی نئی قیمت 127 روپے 30 پیسے ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 2 روپے فی لیٹر بڑھ گئی، ڈیزل کی قیمت 122 روپے 4 پیسے تک ہو گئی۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 8 روپے 82 پیسے کا اضافہ، نئی قیمت 99 روپے 51 پیسے تک پہنچ گئی۔ مٹی کے تیل کی قیمت 7 روپے 2 پیسے بڑھ گئی، جس کے بعد نئی ریٹ 99 روپے 31 پیسے ہو گئی۔ سردیوں میں کھانا کیسے بنائیں؟ حکومت نے ایل پی جی کی قیمت میں 29 روپے فی کلو اضافہ کر کے عوام کے لیے مشکل کھڑی کر دی۔ اوگرا نے ایل پی جی کی قیمت میں اضافہ کر دیا۔ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی کی جانب سے 29 روپے فی کلو اضافہ، قیمت میں اضافے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا۔ گھریلو سلنڈر 343 روپے مہنگا، 11.8 کلو گرام کے گھریلو سلنڈر کی قیمت 2403 روپے 55 پیسے ہو گئی۔ ایل پی جی 29 روپے 11 پیسے مہنگی ہونے سے نئی قیمت 203 روپے 69 پیسے فی کلو ہو گئی۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ ایل پی جی کی نئی قیمت کا اطلاق 1 اکتوبر سے ہوگا۔ ہم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو ہم سے ڈر رہے ہیں، ہم ان سے ڈر رہے ہیں۔ اگر آپ نے ظلم کے ضابطے ماننے سے انکار کر دیا، اگر آپ نے غنڈہ گردی برداشت کرنے سے انکار کر دیا اور ڈٹ کے کھڑے ہو گئے، تو میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ مسلم لیگ نون کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے 2021 میں یا جب بھی الیکشن ہوتا ہے شاندار کامیابی سے ہوئی۔ مریم نواز کا فیصل آباد ڈویژن کے عہدیداروں سے خطاب، کہا کہ مخالفین کو طاقت کا ادراک ہے مگر ہماری اپنی ہی جماعت کو نہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ رانا ثناء اللہ کے چہرے پر مسکراہٹ ہے جو میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ مریم نواز نے کہا جب نواز شریف کہتے ہیں پارلیمنٹ کا احترام کرو تو کیا یہ بیانیہ غلط ہے؟ جب آپ الیکشن میں جائیں تو آپ کو کہا جائے وفاداری چھوڑ دیں، اپنے اوپر لوٹے کا دھبا لگائیں،
اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ کو الیکشن ہرا دیا جائے گا۔ اب بیانیے کا موازنہ کر لیں، کون سا درست ہے، کون سا غلط ہے۔ نون لیگ کے مرکزی رہنما احسن اقبال نے وزیر اعظم کو چیلنج کر دیا، کہا کہ ہمت ہے تو ملتان موٹر وے پر انکوائری کے لیے چینی صدر کو خط لکھیں۔ احسن اقبال نے وزیر اعظم سے اعتماد کا ووٹ لینے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ احسن اقبال نے کہا کہ نون لیگ کے دور میں سڑکوں کا جال بچھایا گیا، وہ موٹر وے جس میں زیادہ برج یا اوور ہیڈ بریجز ہوں گے لاگت زیادہ ہوگی۔ تھر کا کوئلہ سالانہ 4000 میگا واٹ سستی بجلی پیدا کرتا ہے۔ چین کے تعاون سے توانائی کے منصوبے نہ لگتے تو پاکستان آج بھی اندھیرے میں ہوتا۔ تھرکول کا کوئلہ 70 سال سے استعمال میں نہیں لا سکتے تھے۔ احسن اقبال نے کہا کہ آپ شکریہ ادا نہیں کر سکتے تو محسنوں پر الزام بھی نہ لگائے۔ آپ سے معیشت نہیں چلتی تو بیرونی سرمایہ کار کا کیا قصور ہے؟ حکومت نے ملک میں مسائل کے انبار لگا دیے، بجلی کے نرخ میں 3 گنا اضافہ کیا گیا۔ کراچی سمیت سندھ سمندری طوفان کا خطرہ کم ہو گیا، بحیرہ عرب میں ڈیپ ڈپریشن سندھ سے دور جانے لگا۔ ماہرین کے مطابق سندھ میں طوفانی بارشیں نہیں ہوں گی، مختلف مقامات پر متعدد اور تیز بارش ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ڈیپ ڈپریشن سندھ کے ساحلی علاقوں سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ کل تک سندھ میں بارش کا امکان ختم ہو جائے گا۔ کراچی میں اربن فلڈنگ کے امکانات بھی کم ہوں گے۔ ماہر موسمیات کا کہنا ہے بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں تاحال شدید بارشوں کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے گزشتہ روز تیسرا الرٹ بھی جاری کیا گیا۔ خیال ظاہر کیا جا رہا ہے ساحلی علاقوں میں تیز ہوائیں اور طوفانی بارشیں ہوں گی۔ خراب موسم کے باعث سمندر میں نہانے پر 5 اکتوبر تک پابندی بھی عائد کر دی گئی۔ آج جمعہ کو شہر میں عام تعطیل کا اعلان کیا گیا۔ سندھ میں تمام تعلیمی ادارے بند اور جامعہ کراچی کے امتحانات ملتوی کر دیے گئے۔ خطرے سے نمٹنے کے لیے سیکیورٹی یونٹ کے اہلکار کشتیوں کے ساتھ موجود ہیں۔ محکمہ موسمیات نے سندھ میں موسلادھار بارشوں کا امکان کم کر دیا۔ متحدہ عرب امارات میں دنیا کے سب سے بڑے ثقافتی میلے دبئی ایکسپو کا آغاز ہو گیا۔ لائٹننگ، آتش بازی، موسیقی، پورا UAE رنگو روپ میں نہا گیا۔ یہ جشن 6 مہینے تک جاری رہے گا۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ میلے میں دنیا بھر کے ممالک اپنے کلچر، آرٹ اور ایجادات کو دنیا کے سامنے پیش کریں گے۔ افتتاحی تقریب دنیا کے سب سے بڑی 360 ڈگری پروجیکشن سکرین کے ذریعے دکھائی گئی۔ یہ پلازما سکرین 130 میٹر چوڑی اور 67.5 میٹر لمبی تھی۔ رنگا رنگ تقریب UAE اور دنیا بھر کے دیگر ممالک میں 430 مقامات پر لائیو دکھائی گئی۔ اس عالمی نمائش کے موقع پر امارات دبئی نے شہر کے ارد گرد 3 مقامات فریم، دبئی فیسٹیول سٹی اور پام جمائر پر آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا۔ دبئی کے ولی عہد نے اس رنگا رنگ تقریب کا افتتاح کیا۔ حاکم دبئی شیخ محمد بن راشد ال مکتوم اور ابو ظبی کے ولی عہد شیخ محمد بن زائد بھی اس تقریب میں شریک ہوئے۔ اماراتی وزیر شیخ نہان بن مبارک ال نہان کا کہنا تھا تاریخ میں پہلی بار 152 ممالک کا کاروباری اور ثقافتی اجتماع ہو رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق اس میلے میں دنیا بھر سے 25 لاکھ سیاحوں کی آمد متوقع ہے۔ متحدہ عرب امارات سمیت مختلف ممالک کے الگ الگ پویلین تیار کر لیے گئے۔ امریکی سینیٹر کرس وان ہولن کانگریس میں افغانستان سے متعلق پیش بل پر پاکستان کی حمایت میں سامنے آ گئے۔ مزید تفصیل اس رپورٹ میں۔ سینیٹر کرس وائن ہولن کی کانگریس میں پیش کردہ بل پر تنقید، کہا کوئی بھی سینیٹر بل پیش کر سکتا ہے، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ بل قانونی حیثیت اختیار کر لے۔ امریکی سینٹ میں پیش کردہ بل میں پاکستان کا ذکر بلا جواز ہے۔ پاکستان سمیت طالبان کو مدد دینے والوں کے خلاف کارروائی کے لیے فہرست بنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پر انگلیاں نہ اٹھائی جائیں۔ ان 20 سینیٹرز کو سابق صدر ٹرمپ پر تنقید کرنی چاہیے، جو پاکستان اور اشرف غنی حکومت سے قیدی رہا کروا کر طالبان کی اقتدار میں لائے۔ پاکستان نے کبھی عالمی مفادات کے خلاف کام نہیں کیا۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بڑی قربانیاں دی ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا ترک میڈیا سے انٹرویو، کہتے ہیں تحریک طالبان پاکستان کے چند گروپ ہتھیار ڈال کر بات چیت چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہم ان کے ہتھیار ڈالنے کے بعد انہیں معاف کر دیں گے، جس کے بعد وہ عام شہریوں کی طرح رہ سکیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ میں فوجی حل پر یقین نہیں رکھتا۔ پاکستان ریلویز سینٹرل پولیس آفس میں ریلویز پولیس اور سندس فاؤنڈیشن کے درمیان معاہدہ ہوا۔ انسپیکٹر جنرل ریلویز پولیس انعام غنی نے معاہدے پر دستخط کیے۔ IG ریلوے نے کہا کہ دونوں ادارے بوقت ضرورت مریضوں کو خون فراہم کریں گے۔ IG ریلوے انعام غنی کا اس موقع پر یہ بھی کہنا تھا کہ نیک مقصد کے لیے فورس کے جوان ہر دم تیار ہیں۔ پاکستان ریلویز پولیس سندس فاؤنڈیشن کو بلڈ کیمپس لگانے میں معاونت فراہم کرے گی۔
उकाड़ा पुलिस का मुख्तलिफ थानों की हदूद में जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन, 10 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया, मंशियात, नकदी और मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई। DPO फैसल गुलजार का कहना है कि जराइम पेशा अफराद मुआशरे के नासूर हैं, किसी भी रायत के मुस्तहिक नहीं। जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन बिला तफरीक जारी रहेगा। जड़ावाला थाना खुरड़ियावाला की हदूद में पुलिस मुकाबला हुआ। एक डाकू अकरम अठवाल हलाक जबकि साथी फरार हो गया। 2 डाकू शहरी से मोटरसाइकिल छीनकर फरार हो रहे थे कि पुलिस का सामना हो गया। जराये के मुताबिक हलाक डाकू संगीन वारदातों में पुलिस को मतलूब था। पुलिस अफसर राय अरशद की क़यादत में पुलिस टीम ने मुलजिम की तलाश शुरू कर दी। उकाड़ा के नवाही गांव 39 आर में बेवा खातून पर जुल्म की तहा। खातून का कहना है कि उसकी जमीन पर करीबी रिश्तेदार कब्जा करना चाहते हैं, इसी वजह से भतीजों ने उसे तशद्दुद का निशाना बनाया। अदालत से स्टे ऑर्डर लाई तो बासर अफराद ने उन्हें भी हवा में उड़ा दिया। मुतासरा खातून ने पुलिस हुकाम से इंसाफ की अपील कर दी। कोट अद्दू हेड तौसा बैराज पर बच्चे का कत्ल। पुलिस जराये के मुताबिक मुलजिम का बच्चे के वालिदैन से लेन देन का तनाजा चल रहा था। मुलजिम ने बदला लेने के लिए पहले बच्चे को अगवा किया, बाद में कत्ल करके तौसा बैराज में फेंक दिया। मुलजिम ने एतराफ़ जुर्म भी कर लिया है। कोट अद्दू में पुलिस की जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयां, 3 मंशियात स्मगलर्स को गिरफ्तार करके असलहा और मंशियात बरामद कर ली। थाना चौक सरवर शहीद के अफसर मलिक यूनुस का कहना है कि नौजवानों की रगों में अंधेरा करने वाली मंशियात फरोशों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। पुलिस जराये के मुताबिक मुलजिमों से 3 बोतल शराब, 2 पिस्तौल बरामद कर लिए। सूबाई वजीर मियां शौकत अली लालिका का हल्का NA 167 में इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान। सूबाई वजीर पंजाब के एजाज में इशाइया तकरीब का अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। सूबाई वजीर के एजाज में तकरीब मारूफ सियासी शख्सियत अली रजा बोदला समेत सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। बहावल नगर की मारूफ सियासी शख्सियत अली रजा बोदला ने PTI में शमूलियत का ऐलान किया। इस मौका पर उनका कहना था वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत पर एतमाद का इजहार करते हैं। दूसरी जानब इंतखाबी मुहिम का आगाज जलसे में सूबाई वजीर का इस्तकबाल आतिशबाजी और रिवायती घुड़ डांस से किया गया। सूबाई वजीर ने कहा कि वजीर आला पंजाब जल्द बहावल नगर का दौरा करके तरक्याती मंसूबों का भी ऐलान करेंगे। तकरीब से पीर अली रजा बोदला, राव मुदस्सर अली खान और दीगर ने भी खिताब किया। पाकिस्तानी निजात जर्मन शहरी अंसर महमूद बट को पाक जर्मन वेलफेयर का चेयरमैन बना दिया गया। मारूफ सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियत अंसर महमूद बट का एजाज, उन्हें पाक जर्मन वेलफेयर के चेयरमैन और सरपरस्ती आला की जिम्मेदारियां सौंप दी गई। जर्मनी में मुकीम मियांवाली के समाजी रहनुमा फखर जमान ने अंसर महमूद बट की बतौर चेयरमैन तैनाती का खैर मकदम किया और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तांदलियावाला के तालीमी इदारों में कोरोना वैक्सीन का आगाज कर दिया गया। गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज में तुलबा को कोरोना वैक्सीन लगाई गई। वालिदैन ने इस इकदाम को खूब सराहा। तांदलियावाला के गर्ल्स डिग्री कॉलेज में तालिबात को फाइजर, साइनोवैक और साइनोफार्म वैक्सीन लगाई जा रही है। कॉलेज प्रिंसिपल रुकैया कौसर ने कहा कि तुलबा बेफिक्र होकर कोरोना वैक्सीन लगवाएं। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहिए ANN न्यूज।